बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं प्रिपेयर पीपीएससी विद एम आसिफ। प्रोफिशिएंसी टेस्ट से रिलेटेड ये मेरी दूसरी वीडियो है। इस वीडियो में हम माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट से रिलेटेड टास्क को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर ये हमारे सामने माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट की एक शीट है, हमने ये तैयार करनी है। तो इसमें ये दो टास्क है जो हमने कंप्लीट करने हैं। सबसे पहले तो ये प्रोसेस फ्लो डायग्राम बनानी है, इस तरह ये शेप्स वगैरह एंटर करनी है। इसी तरह दूसरे बी पार्ट में हमने ये पाई चार्ट बनाना है इस डाटा को लेकर। तो चलिए अब माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट ओपन करते हैं। तो यहाँ पर हमने डिज़ाइन चेंज कर लेना है, इसको बिल्कुल सिंपल यानी कि वाइट में कर लेना। अब यहाँ पर ये बॉक्सेस हमने डिलीट कर देने हैं। इसको डिलीट करने का तरीका ये है कि इसका जो बॉर्डर है उस पर हमने ये वाले निशान जो क्रॉस का निशान है इसको बॉर्डर पे क्लिक करना है और उसके बाद बैक स्पेस दबा देना, तो ये ख़त्म हो जाएगा। तो अब हम वो वाली शेप्स बनाते हैं जो कि इस शीट में हमारे सामने है। तो सबसे पहले हमने ये डायगोनल रेक्टेंगल बनानी है, उसके अंदर ये सारा फ्लो डायग्राम बनानी है, लेकिन उससे पहले हमें ये डायगोनल बनानी पड़ेगी। तो रेक्टेंगल हमारे पास यहाँ पर शेप्स के ऑप्शन में मौजूद है, तो हम यहाँ पर रेक्टेंगल बनाते हैं। इसको दरमियान में कर लेते हैं ज़रा। अब हमने यूँ करना है कि ये ट्रांसपेरेंट नहीं है बल्कि ओपेक है, यानी कि बैक वाला जो हिस्सा है वो नज़र नहीं आ रहा। तो हमने इसका ब्लू कलर ये ख़त्म कर देना ताकि ये ट्रांसपेरेंट हो जाए। और ये करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन होता है फिल कलर का, तो वो हमने नो फिल कर देना है। तो इस तरह ये हमारे पास ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगी। अब हमने ये सबसे पहले लिखना प्रोसेस फ्लो डायग्राम। तो यहाँ पर हम टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करते हैं और ये लिख लेते हैं। इसको सेंटर में कर लेना, थोड़ा सा साइज भी बढ़ा देना इसका। बोल्ड कर देना। अब हम शीट में दी गई ये शेप्स बनाते हैं। ये शेप्स भी इधर शेप वाले ऑप्शन में मौजूद हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये शेप हम एंटर करेंगे, ये वाली। वहाँ पर ये इसके उल्टा डायरेक्शन में है, तो हमने इसको भी उल्टा डायरेक्शन में इस तरह जिस तरह वो फ्लो डायग्राम में है उसी तरह कर लेना है। और इसको भी हमने जो है ना नो फिल कर लेना है। इसका जो कलर है वो ब्लैक कर देना है। अब हमने यूँ करना है कि इसको कॉपी करके इधर पेस्ट कर देते हैं। इसी तरह इसको फिर पेस्ट कर देते हैं। इनको ज़रा करीब कर लेते हैं जिस तरह वो डायग्राम बनी हुई है। तो इनको भी इनकी जो फिल कलर है वो भी नो फिल कर देना है। इसी तरह इसको भी नो फिल कर देना है। इनके कलर्स भी ब्लैक कर लेने हमने, जो इनका बॉर्डर का कलर है। अब हमने एरो इंसर्ट करना है।
یہ ہمارے پاس اس طرح کا ایرو ہے اور اس کو انسرٹ کرنا ہے ادھر. اس کو بھی بلیک بارڈر کرنا ہے اور نو فل کر لینا ہے. اس کو ذرا قریب کر لیتے ہیں. اب ہم نے ریکٹینگل انسرٹ کرنی ہے. اس کے بعد ایک اور شیپ ہے جو دی ہے، وہ اس طرح کی شیپ ہے لیکن وہ الٹ ڈائریکشن میں ہے. ہم اس کو شیٹ کے مطابق کر لیں گے اور ان کی ہائٹ وغیرہ بھی برابر کر لیتے ہیں. اس کو نو فل کر لینا ہے، بارڈر بلیک کر لینا ہے اس کا. اس کو بھی نو فل کر لیتے ہیں. اب ہم یہاں پر جو ادھر کویسچن میں لکھا ہوا ہے پروسیس 1 پروسیس 2 پروسیس 3 اور یہ سارا ہم ادھر لکھ لیتے ہیں جو کچھ بھی ادھر لکھا ہوا ہے. پروسیس 1 پروسیس 2 پروسیس 3. پھر یہاں پر ہمیں کمپائلیشن لکھنا ہے اور فائنل رزلٹ لکھنا ہے. کمپائلیشن رزلٹ لکھنا ہے. کمپائلیشن کی سپیلنگ نہیں تھے تو یہ ہم نے درست کر لیا. تو اے پارٹ ہم نے یہ کمپلیٹ کر لیا ہے. اب ہم نے یہ دوسرا جو پارٹ ہے وہ کرنا ہے لیکن وہ اب نیکسٹ سلائیڈ پہ کریں گے. تو نیکسٹ سلائیڈ انسرٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس دو طریقے ہیں. یا تو یہیں پر یہ نیو سلائیڈ کر لیں یا پھر کنٹرول ایم سے ہم نیو سلائیڈ انسرٹ کر سکتے ہیں. تو یہاں پر بھی ہم نے یہ جو ہے نا پہلے ان کو ختم کر لینا ہے. ختم کرنے کا طریقہ آپ کو پہلے بھی بتایا کہ کراس کا نشان کو اس بارڈر لائن پہ لے کے آنا ہے اور پھر آپ نے بیک سپیس کا بٹن دبا دینا تو یہ ختم ہو جائے گا. اسی طرح اس کو بھی ختم کرنے کے لیے ہم یہی کریں گے. اب ہم نے کرنا یوں ہے کہ پائی چارٹ انسرٹ کرنا ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس چارٹس اویلیبل ہیں. یہ چارٹس کا فنکشن ہے. ہم نے ادھر پائی چارٹ انسرٹ کرنا ہے. تو یہ ہم پائی چارٹ انسرٹ کر لیتے ہیں. جو ہی ہم پائی چارٹ انسرٹ کریں گے ساتھ ہی ایم ایس ایکسل اوپن ہو جائے گا. ایم ایس ایکسل اوپن ہو جائے گا تو پھر ہم نے اس پہ جو ہے نا دی گئی کوانٹیٹیز لکھ دینی ہے. ادھر ہم نے جیسے یہ باکس بنا ہوا ہے یہ ٹیبل بنا ہوا ہے ہم نے اس کے اکارڈنگ ہی ڈیٹا لکھنا ہے. تو آئٹم نیم لکھا ہو اور ساتھ میں کوانٹیٹی لکھی ہوئی ہے. تو
اور یہاں پر ایکسل میں یہ لکھ لیتے ہیں. یہاں پر کوانٹٹی وغیرہ لکھ لینی ہے جو ادھر دی ہوئی ہے. پہلے 23 61 13 26 یہ ایکسل پہ ہم نے ادھر لکھ لینی ہے. 23 61 13 26. اس کے بعد ہمارے پاس 940 اور 353. 940 353. ادھر ہم نے وہ جو ادھر یہ نام لکھے ہوئے آئٹمز کے پینسل، نوٹ بک، فائل کور اور یہ پیپر رم یہ لکھ لینے ہیں سارے. نوٹ بک، نیچے ہمارے پاس فائل کور، اس کے بعد پیپر رم. تھوڑا سا وائڈ کر لینا. تو ہم نے اس کو سارے کو سلیکٹ کر کے کاپی کر لینا. اور ادھر یہ ٹیبل انسرٹ بھی کر دینا. تو یہ ہمارے پاس ٹیبل ادھر آ چکا ہے. کو سلیکٹ کرنے کے بعد ہم نے اس کا ٹیبل بنا لینا. تو اس کو تھوڑا سا انکریز کر لینا، اس کو تھوڑا سا شارٹ کر لینا. اس کے ساتھ ہی ہمارے یہ دونوں ٹاسک کمپلیٹ ہو چکے ہیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کریں. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو.